बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, अशफाक कादरी आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब ऑफिशियल चैनल। ख़बर ये है कि दो पल की खुशी और इसके बाद फिर जो है वो यूथियों का रोना धोना शुरू हो गया, बल्कि आंखों से आंसू इस तरह बहते हैं कि फिर उनके जो है ना भाएं टिशूआं का डब्बा जड़ा है ना वो वेला हो जाता है। बहरहाल मैं आपसे इस मामले पर बात करूँगा, मगर मैं आपसे गुजारिश करता हूं कि आपने अगर मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और बेल आइकन का बटन जो है वो ज़रूर प्रेस करें और कमेंट सेक्शन में जाकर जो है वो फीडबैक जो है वो इस वीडियो का ज़रूर दें। नाज़रीन, तो बात करते हैं दो पल की खुशी की। तो एक केस था जिसके ऊपर यूथिया जो है वो पल दो पल खुश हुए, इसके बाद फिर मुंह लटक गया। मिसाल के तौर पे आपको पता है कि यूथिया नहीं चाहते कि ये इलेक्शन हो, इसलिए नहीं चाहते कि इन्हें नज़र आ रहा है कि वो इलेक्शन जो है वो जीत नहीं सकते। ट्विटर के ऊपर इलेक्शन हो तो तहरीक इंसाफ जनाब बड़ी लीड के साथ जीतेगी, ऐसे लगेगा जैसे इनसे ज़्यादा कोई पॉपुलर पाकिस्तान की तारीख में कोई हुआ ही नहीं है। कायद आजम अली मोहम्मद अली जनाब ही इन्हों को जरा ना नहीं जित सकता ट्विटर के उत्ते, वो भी इलेक्शन हार जाएगा। ये अपने ज़्यादा मतलब कि इन्हें ज़्यादा अपने इस काम दे विच कारीगर ने सोशल मीडिया दे, क्योंकि हाइब्रिड है ना, सारी सिर्फ हवा ही है, इनका एक्चुअली कहीं वजूद नहीं है। लेकिन जब इलेक्शन होगा तो वहाँ पर इंसान चाहिए, रोबोट से वोट नहीं डालने, वहाँ पर इंसानों ने वोट डालने हैं। खलाई मखलूक के ज़रिए वोट नहीं पैने पाए ने। अब वोट डालने के लिए कैंडिडेट होना ज़रूरी है, तो कैंडिडेट कितों आएगा? इन्हों को तो कैंडिडेट ही कोई नहीं। और जो कैंडिडेट खड़े किए हैं, कोई इश्तिहारी है, कोई सजा याफ्ता है, किसी ने जान के कागज़ गलत जमा कराए ने, तो लिहाजा सारे नाअहल हो गए ने, सारे इलेक्शन प्रोसेस से बाहर हो गए हैं। अभी इलेक्शन ट्रिब्यूनल के कुछ मतलब कुछ पिटिशन हैं जमा कराई हैं, वो देखते हैं क्या बनता है। मगर मैं आपसे गुजारिश ये कर रहा हूँ कि यूथिया ब्रिगेड जो है ना वो इलेक्शन नहीं चाहते, इन्हें पता है कि वो जीत नहीं सकते हैं। अच्छा, कल हुआ ये कि एक फैसला था पेशावर हाई कोर्ट का, वहाँ पर PK-91 कोहाट का रिटर्निंग ऑफिसर जो है उसको मुअत्तल किया गया था। उस केस के खिलाफ जो है वो एक अपील आई थी और चीफ जस्टिस साहब ने कहा कि समझ नहीं आ रही कि इलेक्शन कमीशन को सुने बगैर कैसे फैसला जो है वो अदालतें फैसले कर रही हैं। जब आपको याद होगा कि ये फैसले जब आए थे तो मैंने उस वक्त कहा था कि आयन का आर्टिकल 10A कहता है कि इंसाफ होगा, यानी दोनों फरीकैन को सुनना जो है वो लाजमी है, फिर आप कोई आर्डर जारी कर सकते हैं। लेकिन वो तो एक तरफा ही आ गए और चीफ जस्टिस साहब ने कहा कि ये कैसे हो रहा है। और फिर जो है वो साथ ही साथ उन्होंने वकील से कहा कि आप ये केस उठाकर ले आए हैं, क्या आप इलेक्शन को डिले करवाना चाहते हैं? तो उन्होंने कहा कि लगता है कि जिस उनके रिमार्क्स के ऊपर जो है वो डिले करवाना चाहते हैं। तो इन रिमार्क्स पर जो है वो यूथियों में खुशी की लहर दौड़ गई और वो ये कह रहे थे कि उन्होंने कहा कि लगता है कि कुछ कुव्वतें जो हैं वो इलेक्शन रुकवाना चाहती हैं। इथू भाण जड़ा ना यूथिया, मैं कहना भी आसमाना तो चढ़ गया, यूथिया ने खुशी चढ़ गई, लो जी इलेक्शन जड़ा हुण होने ही नहीं, असी रौला पावांगे, जमहूरीयत बड़ी ज़रूरी है, ये है वो है, जमहूरीयत होगी तो मुल्क चलेगा। लेकिन जब बात खुली तो पता चला कि हजूर ये झाड़ ये तंज ये रौला उन्होंने दे ही बंदे नूं पिया है, उनकी तरफ से इशारा किया गया है। ਜਿਹੜੇ ਪਟੀਸ਼ਨਾਂ ਲੈ ਕੇ ਇੱਧਰ ਉੱਧਰ भाग रहे ने तो फिर उन्होंने मायूसी हो गई, फिर रोना धोना शुरू हो गया कि ये नहीं, हम नहीं खेलते, नहीं ऐसे नहीं हो। फिर वही पुरानी जो है वो उन्होंने रोना धोना शुरू कर दिया। मैं गुजारिश ये करना चाह रहा हूँ, टोटल कुल मिला के आपके सामने वो बात ये है कि पाकिस्तान के अंदर सर इलेक्शन होना है, 8 फरवरी को ही होना है। ये खाकसार एक मुद्दत से बात कर रहा है, दरमियान में बहुत सारे लोगों ने कहा कि ये इलेक्शन इधर उधर हो जाएगा, लेकिन नहीं हुआ। मैं मुसलसल कहता आ रहा हूँ कि इलेक्शन होगा, नहीं रुकेगा। और मैं आपसे ये कहता रहा हूँ कि मियाँ नवाज शरीफ साहब जो हैं वो इस मुल्क के वज़ीर आज़म बनेंगे। इसलिए मेरे पास इसके लिए मेरे पास कोई इतला नहीं है, लेकिन ये मेरा ज़ाती तज्ज़िया है।
اور وہ یہ ہے کہ میاں نواز شریف کے مقابلے میں اس وقت جو ہے نا پنجاب میں کوئی لیڈر موجود نہیں ہے۔ میاں نواز شریف جس دن کمپین کرنے کے لیے نکلیں گے نا، ہواؤں کے رخ چینج ہو جائیں گے، لکھ لیں یہ میری بات۔ عوام دیوانی ہے میاں صاحب کی۔ میں میچور لوگوں کی بات کر رہا ہوں، میں یوتھیوں کی نہیں کر رہا۔ آگے بڑھیں اور آپ کو خبر دوں ناظرین کہ خبر یہ کہ ہمارے ذرائع کے مطابق دیکھیں، اصل چیز جو ہے تو وہی ہوتی ہے نا جب آپ خود اپنی آنکھوں سے دیکھا ہو، کیونکہ میں اسلام آباد نہیں گیا، مدت ہو گئی ہے، ٹھنڈ ہی نہیں ہے کہ کسی پاسے جہاں دل ہی نہیں کرتا۔ بہرحال ہمارے ذرائع کی 99% جو خبریں ہیں نا وہ درست ہوتی ہیں۔ خیر بتانے والوں نے یہ بتایا ہے کہ جو عمران احمد خان نیازی ولد اکرام اللہ خان نیازی، سابقہ لاڈلہ ریاست پاکستان کی جو بیگم صاحبہ ہیں نا حاضر سروس بیگم یعنی بشرا بی بی عرف پنکی پیرنی، عرف لوگ تو جادوگرنی بھی کہتے ہیں، خلائی مخلوق کی ملکہ بھی کہتے ہیں، اس طرح کی کئی باتیں لوگ کرتے ہیں۔ وہ سر سنا ہے کہ اس وقت بنی گالا میں مقیم نہیں ہے، بلکہ وہ میرٹ کے اندر ہیں، ایک ہوٹل ہے اور بہت بڑا ہوٹل ہے، وہاں پر وہ میرٹ ہوٹل جو ہے نا وہاں پر وہ ملاقاتیں کرتی ہیں، اور ایسے لوگوں کے ساتھ ملاقاتیں کرتی ہیں جو اکثر پاکستانی نہیں ہوتے۔ مطلب کہ پاکستانی سے میری مراد ہے کہ وہ پاکستانی ریجن کے نہیں ہوتے ہیں۔ یہ بات نہیں ہے کہ وہ بیرون ملک مقیم پاکستانیوں کا وفد آیا ہو اور ان سے ملاقاتیں کرتی ہیں، نہیں ایسا نہیں ہے، انہوں نال نہیں ملتی۔ وہ کوئی عربی ہوتا ہے، کوئی گورا ہوتا ہے، ان کے ساتھ ملاقاتیں وغیرہ کرتی ہیں۔ پہلے بھی انہوں نے قطری کے ساتھ جو ملاقاتیں کی تھی، آپ کو یاد ہوگا کہ خبر بھی بریک ہوئی تھی، تو لوکی جڑے نا وہ بڑے انہوں نے اعتراض کیتا، جناب غلط گل ہے، ایسی خبر نہیں ہے نا، غلط خبر دے رہے ہیں لوگ، مطلب کہ بڑا انہوں نے اعتراض کیتا، لیکن جناب جدو گلاں کھلیاں تو انہوں نے کہا کہ جناب بالکل ملاقاتاں ہوئیاں نہیں، اور قطریوں نے بڑی شٹ اپ کال بھی دی تھی اس پر۔ تو یہ ملاقاتیں جو ہیں وہ اب سنا ہے کہ یہ ان ملاقاتوں کے اندر ایک وکیل جو ہیں وہ بزرگ وکیل بھی اکثر موجود ہوتے ہیں، بزرگ ہیں وہ، اور وہ جو ملاقاتیں ہیں وہ پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کے اوپر اس طرح کا مطلب کہ ان کے ساتھ جو ہے وہ تعلق استوار کرنے کے حوالے سے کوئی دباؤ بڑھانے کی کوشش ہے۔ اب وہ کون دباؤ بڑھا سکتے ہیں یہ آپ اچھی طرح جانتے ہیں، میں کسی بھی ملک کے جو ہائی اپ سے ان کا نام نہیں لینا چاہتا، کیونکہ اس کی جو ہے آفیشلی تصدیق نہیں آ سکتی، لیکن ان آفیشلی جو باتیں آ رہی ہیں وہ یہی ہیں کہ وہ ان کی پراسرار جو ہیں وہ سرگرمیاں میرٹ ہوٹل کے اندر دیکھی سنی جا رہی ہیں، لیکن ظاہر ہے اسلام آباد کا چپا چپا جو ہے وہ نگاہوں کے اندر رہتا ہے، اور کوئی سمجھے کہ لوگوں کے تسی اتنی مشہور پرسنالٹی کی جو بیوی ہو یا اتنی مشہور پرسنالٹی خود ہو اور وہ چھپ کر میٹنگیں کرنا یہ بہت مشکل کام ہے۔ ہوٹل ویسے بالکل جڑا نا لکیا نہیں جا سکتا، تو یہ جو ہیں نا ان کے معاملات ہیں۔ اب بشرا بی بی کی یہ ملاقاتیں کیا چند چڑھائیں گی، مطلب میرے چند چڑھانا مطلب ہے کہ اس کا نتیجہ کیا نکلے گا، کیا عمران احمد خان نیازی کو کوئی نیا ریلیف ملے گا، یا بشرا بی بی پر چلنے والے مقدمات جو ہیں وہ خاص طور پر وہ مقدمہ جس میں ان کے سابق شوہر اول نے ایک الزام لگایا کہ میری بڑھی جڑی ہے نا عمران خان دے ساتھ ان دے نال نجائز تعلقات نے، اللہ معاف کرے یہ ایک بڑا خوفناک الزام ہے، اور اس الزام کے اوپر جو ہے وہ استغاثہ چل رہا ہے اور کارروائی جو ہے وہ آگے بڑھ رہی ہے۔ کیا وہ اس سے بچ سکے گی، یا وہ جو نیب کے اندر اس کے کیسز چل رہے ہیں ان سے بچ سکے گی، یہ جلد ہی پتہ چل جائے گا۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔